ओशियन गेट। इस सबमरीन को सुबह 8 बजे के करीब रवाना किया गया और तवक्को ये थी कि 2 घंटे के बाद ये टाइटैनिक के मलबे तक पहुंच जाएगी, लेकिन लॉन्च करने के 1 घंटा 45 मिनट के बाद ही इसका कंट्रोल रूम से राब्ता मुनक़ते हो जाता है। Debris from the Titan has been brought to the surface from the ocean floor. The debris is consistent with the catastrophic loss of the pressure chamber. The arrogance and the hubris that sent that ship to its doom is exactly the same thing that sent those people at that sub to their fate. इस सबमरीन के अंदर सवार 5 शख्सियात जो दुनिया की सबसे अमीर तरीन शख्सियात होने के साथ साथ दुनिया के तजर्बाकार शख्सियात भी थी। जब टाइटैन का राब्ता मुनक़ते हुआ तो फौरन ही रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया और इनकी तलाश शुरू कर दी जाती है। ये वो हादसा था जिसे हल करने में पूरे 5 दिन लग जाते हैं, मगर उसके बाद भी हल नुकसान की सिवा और कुछ भी नहीं मिल सका। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आज हम एक ऐसे हादसे के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसने 2023 में पूरी दुनिया को अपनी तरफ मुतवज्जे कर दिया था। ये कहानी ओशियन गेट टाइटैन नामी सबमरीन की है, जो समंदरों की गहराई में जाकर दुनिया के सबसे बड़े और मशहूर टाइटैनिक जहाज के मलबे की सैर लोगों को करवाना चाहती थी, मगर फिर यही मुहिम एक खौफनाक हादसे के अंदर बदल जाती है। ये सबमरीन एक जदीद टेक्नोलॉजी का नमूना थी, मगर क्या वाकई ये इतनी महफूज थी जितना दावा किया गया था? क्या इस हादसे को रोका जा सकता था या नहीं? इसके पीछे क्या क्या वजूहात थी? आइए जानते हैं इस मुकम्मल तबाही की मुकम्मल तफसीलात को। ओशियन गेट एक प्राइवेट कंपनी थी जिसने टाइटैनिक के मलबे को करीब से दिखाने और इसकी सैर करवाने का कहा। इस कंपनी ने एक टाइटैन सबमरीन बनाई जिसका मकसद तकरीबन 12,500 फीट गहराई में जाकर लोगों को टाइटैनिक का मुशाहिदा करवाना था। ये सबमरीन आम सबमरीन से मुख्तलिफ थी क्योंकि ये कार्बन फाइबर और टाइटेनियम से बनी थी, जो कि आम तौर पर गहरे पानी की सबमरीन में इस्तेमाल नहीं किए जाते। ओशियन गेट के सीईओ स्टॉकटन रुश ने दावा किया कि ये सबमरीन महफूज और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लैस है, लेकिन कई माहिरीन ने इसके डिजाइन और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स पर उस वक्त भी बहुत से सवालात उठाए थे। 18 जून सन 2023 को टाइटैन सबमरीन 5 अफराद के साथ टाइटैनिक की गहराइयों की तरफ रवाना हुई। इस सफर में खुद ओशियन गेट के सीईओ स्टॉकटन रुश भी मौजूद थे। इसके अलावा एक मशहूर बरतानवी अरबपति और एडवेंचर्स हामिश हार्डिंग थे। इनके साथ एक तजर्बाकार माहिर आबदोज पॉल हेनरी नार्जोलेट भी थे और पाकिस्तानी नजाद बरतानवी बिजनेसमैन शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद भी शामिल थे। टाइटैन की ओशियन गेट सबमरीन का उस वक्त एक टिकट यानी एक बंदे की सवारी का उस वक्त का किराया 2,50,000 अमेरिकी डॉलर्स थे, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 7 करोड़ रुपए बनती है। यानी कि शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद ने इस सैर के लिए कुल 14 करोड़ रुपए रकम अदा की, जो कि एक बहुत बड़ी रकम बनती है। ये सबमरीन सुबह 8 बजे के करीब रवाना होती है और तवक्को यही की जा रही थी कि 2 घंटे के बाद ये टाइटैनिक के मलबे के करीब पहुंच जाएगी। लेकिन यहाँ पर अफसोसनाक खबर ये है कि इसके लॉन्च होने के सिर्फ 1 घंटा 45 मिनट के बाद ही इसका कंट्रोल रूम से राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ते हो जाता है। ये लम्हा एक इंतहाई तशवीशनाक था क्योंकि ये सबमरीन पहले ही 12,500 फीट गहराई के अंदर पानी के अंदर मौजूद थी, जहां का प्रेशर इंतहाई खतरनाक होता है। जैसे ही सबमरीन का राब्ता मुनक़ता होता है तो फौरन ही रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया जाता है। अमेरिकी और कैनेडियन कोस्ट गार्ड ने समंदर में बड़े पैमाने पर तलाश शुरू की। जदीद तरीन सोनार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया ताकि सबमरीन की कोई आवाज़ या सिग्नल मिल सके। 5 दिन की मुसलसल तलाश के बाद माहिरीन को एक इम्प्लोजन साउंड मिलती है, यानी कि एक धमाके की आवाज़ मिलती है, जिससे ये खदशा जाहिर हुआ कि सबमरीन अंदरूनी दबाव की वजह से तबाह हो चुकी है। 22 जून 2023 को टाइटैन के मलबे के टुकड़े समंदर की तह में मिले। माहिरीन ने तस्दीक की कि टाइटैन सबमरीन कैटास्ट्रोफिक इम्प्लोजन का शिकार हुई है। इम्प्लोजन क्या होता है? सतह समंदर पर पानी का दबाव कम होता है, लेकिन जितने गहरे पानी में जाएंगे पानी का दबाव बढ़ता जाता है। 12,500 फीट की गहराई में पानी का दबाव 380 गुना ज्यादा होता है। अगर कोई आबदोज इस दबाव को सहने के काबिल ना हो तो वो अंदर ही से एक धमाके से सुकड़ जाती है, जैसे एक सोडा कैनन ज्यादा दबाव से फट जाता है। यानी कि यह धमाका इतना खतरनाक था कि
ان لوگوں کو اس سب میرین کے اندر مرنے میں 1 ملی سیکنڈ بھی نہیں لگا، یعنی کہ ایک پلک جھپکنے سے بھی کم وقت میں وہ سب کے سب مارے جاتے ہیں۔ لیکن آخرکار اتنا خطرناک حادثہ پیش کیسے آ گیا؟ کیا یہ سب میرین تجرباتی طور پر نہیں بنائی گئی تھی، یا پھر اس سب میرین کے اندر کوئی ایسے نقص موجود تھے جن کی وجوہات سے اس سب میرین کے اندر اتنا بڑا نقصان ہو گیا؟ ٹائٹین کو پراپر ٹیسٹنگ کے بغیر بنایا گیا تھا اور اس کے کاربن فائبر سٹرکچر میں خطرناک خامیاں تھیں۔ یہی وجہ بنی کہ سب میرین اچانک چند ملی سیکنڈز میں تباہ ہو گئی اور اندر موجود افراد فوری طور پر ہلاک ہو گئے۔ اس حادثے کے بعد کمپنی کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ماہرین نے پہلے ہی خبردار کیا تھا کہ ٹائٹین کا ڈیزائن محفوظ طریقہ کار پر نہیں ہے۔ اس کمپنی نے سیفٹی قوانین کو نظر انداز کیا اور ضروری سرٹیفیکیشن کے بغیر مشن لانچ کیا۔ کاربن فائبر جیسے غیر محفوظ مواد کا استعمال خطرناک ثابت ہوا۔ حادثے کے بعد اوشین کمپنی نے اپنی تمام سب میرین آپریشنز بند کر دیے، اور پھر دنیا پر ایک عجیب قسم کی بحث چھڑ جاتی ہے کہ کیا مستقبل کے اندر ایسے مشنز کو دوبارہ سے لانچ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، ان کے اندر کیا کیا ایسی مستقل طریقے سے ٹیکنالوجیز کا استعمال کرنا چاہیے جن سے اس طرح کے حادثات سے ہمیشہ کے لیے بچا جا سکے۔ یہاں پر سب سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ کسی بھی کام میں کسی بھی حوالے سے قدرت کے ساتھ مقابلہ کرنا یہ بالکل بھی درست ثابت نہیں ہوتا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فوج کے ساتھ قوم ثبوت کی بستی الحجر سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہاں سے جلدی گزر اور جو پانی تم نے لیا ہوا ہے اسے بھی گرا دو، اور اگر تمہیں پانی کی ضرورت ہے تو اس کنویں سے پانی لو جہاں سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی نے پانی پیا تھا۔ یہ واقعہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف میں مذکور ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک تباہ شدہ بستی سے گزرے اور وہاں سے جلدی سے گزرنے کا حکم دیا۔ مطلب یہ ہے کہ ٹائٹینک کا ملبہ دیکھنے کے لیے جانے والے لوگوں کو اتنا تو سوچنا چاہیے تھا۔ بلا شبہ یہ ان کی غلطی نہیں ہے، بلا شبہ یہ ان کی خامی نہیں ہے، لیکن ایک چیز ایسی کہ جس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی سے عذاب نازل کیا اور پھر وہ اسی عذاب کے نتیجے میں غرق ہو گئی، پھر مڑ کر اسی جگہ پر جانا بالکل اس حدیث مبارکہ کے مترادف ہے اور اس کے مخالف ہے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کسی بستی کے اندر عذاب نازل کرے اور قیامت تک اس بستی کے اوپر کوئی اچھی چیز آ سکے۔ سمندر کی گہرائیوں میں جانے والے افراد کو انتہائی محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ وہاں کے حالات ناقابل یقین حد تک خطرناک ہوتے ہیں۔ یہ حادثہ ہمیں یاد دلائے گا کہ ٹیکنالوجی کے شوق میں انسانی جانوں کو خطرے میں کبھی بھی نہیں ڈالنا چاہیے۔ پیارے دوستو، یہ تھی اوشین گیٹ ٹائٹین آبدوز کی مکمل کہانی۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ کیا اوشین گیٹ کو اس حادثے سے بچنے کے لیے کوئی اور اقدامات اٹھانے چاہیے تھے یا نہیں؟ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔